खा खा के उनके पेट फटने वाले हुए हैं, मोटू गैंग बन चुके हैं। ये हाईएस्ट ऑर्डर का बेशर्म आदमी। आमरीयत में भी ऐसा नहीं होता। उनके कहने में एसी साहब कहाँ चुके हैं? उन मेल पुलिस वालों ने खवातीन के बाकायदा दुपट्टे खींचे। ये जमहूरियत है, ये जमहूरियत है। यहीं रहेंगे 2 नवंबर को भी इंशाअल्लाह ताला। आओ हिम्मत है तो गिरफ्तार करो, मैं तैयार हूँ। जिस तरह आपने डंडे चलाए औरतों के ऊपर, शर्म आनी चाहिए आपको। आपको ऐसे कानून के ऊपर नहीं चलना चाहिए। मैं अपने सारे कारकुनों को कह रहा हूँ अभी से तैयारी करें 2 तारीख की। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इन फोकस में खुशामदीद। मैं हूँ जब्बाद अहमद सिद्दीकी। नाज़रीन, एक तरफ मुल्क के सियासी हालात हैं जिसमें इमरान खान साहब की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ताहिरुल क़ादरी साहब की पाकिस्तान अवामी तहरीक के साथ मिलकर पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद को पनामा मामले पर वज़ीर आज़म के एहतसाब या उनके इस्तीफ़े के लिए बंद करने जा रही है, तो दूसरी जानिब हमारे मुल्क के सिक्योरिटी हालात हैं, अमन व अमान की सूरत हाल है जिस पर बहरहाल बड़े सवालिया निशान मौजूद हैं। इसका ताज़ा तरीन जो मिसाल है वो आज से चंद रोज़ कबल पीर की शब कोयटा की पुलिस ट्रेनिंग अकेडमी पर होने वाला दहशतगर्दों का हमला है जिसमें 60 से ज़ायद शहादतें हुई हैं। बहरहाल इमरान खान साहब ने इस दहशतगर्दी के वाक़े के बाद भी कहा कि वो हर सूरत 2 नवंबर को इस्लामाबाद बंद करने जाएंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, इस मुल्क की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जो बहरहाल इस पनामा मामले पर वज़ीर आज़म का एहतसाब तो चाहती है, लेकिन एहतजाज के मामले को लेकर मोहतात रवैया अपनाए हुए है। तो इस मोहतात रवैये की क्या वजह है और इन मुश्किल हालात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या हुकूमत को, वज़ीर आज़म को कोई सियासी सहारा देगी, खुसूसन ऐसे हालात में जबकि हमें बताया जा रहा है कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात बहुत मिसाली नहीं हैं। इस अहम इशू पर हम बात करने के लिए आज मौजूद हैं कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर जनाब सैयद खुर्शीद शाह साहब के साथ। शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपका। शाह साहब, एक जानिब आज से चंद दिन बाद इमरान खान साहब आ रहे हैं इस्लामाबाद को बंद करने, और चंद दिन पहले कोयटा में एक दफ़ा फिर दहशतगर्दी का हमला हुआ, 60 से ज़ायद शहादतें हो गई। तो आपकी दानिस्त में ये वक्त 2014 दिसंबर की तरह सियासी इत्तेहाद शो करने का है या वज़ीर आज़म का एहतसाब करने का है? देखिए, जहाँ तक सियासी पैचोटी की बात है वो होनी चाहिए, सियासी इत्तेहाद भी होना चाहिए। ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं पार्लियामेंट के लिए, पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स के लिए, डेमोक्रेसी के लिए। जहाँ तक एहतसाब की बात है, एहतसाब होना चाहिए, सबका होना चाहिए। जहाँ तक मुल्क के हालात का तस्करा आप कर रहे हैं, और चंद दिन पहले जो बहुत बड़ा वाक़या हुआ, अनफॉर्चुनेट बड़ा वाक़या है, मुसलसल ये कोयटा में वाक़यात हो रहे हैं। इससे पहले पेशावर में हो रहे थे, उसके बाद टारगेट कोयटा को बनाया है। 60 हमारे नौजवान जो फोर्सेस के लोग थे उनको शहीद किया गया। इस बहस में हम बाद में पढ़ते हैं कि क्यों हुए, किस तरीके से हुए, क्या फेल्यूर था, क्यों नहीं प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने माजी से सबक सीखते हुए इन अदारों को उस तरीके से ट्रीट किया जो उनको सिक्योरिटी फराहम करते। जब पंजाब में या खैबर पख्तूनख्वा में ये वाक़यात हुए या हमारी यूनिवर्सिटीज़ में ये वाक़यात हुए, उनको देख के क्यों नहीं उस हिसाब उस तरीके से कोई प्लानिंग की। तो इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं, इसमें नो डाउट देखने में भी आ रहा है, समझने में भी आ रहा है, वो सोच भी सकते हैं कि मिलिट्री और सिविलियन का जो रिलेशनशिप है वो बड़ा डिस्टर्ब नज़र आ रहा है। ज़ाहिरन तो ये चीज़ बड़ी अच्छी चली है, मगर इस वक्त जो इमरान खान ने एक इशारा फिर किया है माजी की तरह, वो उसमें बिल्कुल शकुक और शुबात से हटकर भी ये बात की जा सकती है कि उसने 2014 वाला ही वाक़या दोहराया कि एम्पायर की उंगली उठेगी। या तो उसने जानबूझ के मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को इन्वॉल्व करने की कोशिश की है कि देखिए मेरे पीछे है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो
बॉर्डर लाइन पे बैठे होते हैं कि इधर क्या हो रहा है, अगर कुछ हो रहा है तो इधर आ जाए, नहीं हो रहा तो यार थोड़ा सा हट जाए। वो हुकूमत पे बैठा है। उनको लाने के लिए शायद ये उसने छक्का खेला हो, तो फिर मैं मैसेज करूं कि उंगली उठेगी एम्पायर, क्योंकि 2014 में जो उंगली की बात कर रहा था वो गलत नहीं कर रहा था। बाद में जो पता पड़ा, बाद में जो कुछ लोग थे उन लोगों ने अपनी महफिलों में कहा, जो बातें की, तो वो सही था। तो इस मर्तबा भी जो उसने मैसेज दिया है उससे ये तासुर दिया गया है कि मेरे पीछे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है। ये एक सिर्फ सियासी बयान हो सकता है? देखें, अगर सियासी बयान देके एक अदारे को इन्वॉल्व करो तो ये बहुत बड़ा क्राइम है, बहुत बड़ा जुर्म है, और इस पे एक्शन भी हो सकता है कानून के तहत। अगर कल मैं ये स्टेटमेंट दूं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मेरे साथ है, मेरा केस लगा हुआ है, मेरे साथ है, तो कंटेम्प्ट वो करेगा ना, मुझे फंसाएगा ना कि भाई तुमने कैसे कहा। इस केस में कंटेम्प्ट किसकी हुई है? नहीं, ये यहाँ तो कंटेम्प्ट नहीं लगेगी। तो क्या कंटेम्प्ट नहीं लगेगी, यहाँ तो एक्सप्लॉइटेशन है नाम की, अदारे की, उसको इस्तेमाल करने की बात है। जहाँ तक नवाज शरीफ के करप्शन का मसला है, वो हम बड़ा खुल के, हम नहीं किया है, हमने स्टार्ट किया, पीपल्स पार्टी ने इस चीज़ को उठाया, हमने पार्लियामेंट में उसको उठाया, बड़ी ताकत के साथ उठाया, बगैर किसी के कहने पर उठाया। हमने कहा कि पानामा लीक्स आई हैं, ये डिक्लेयर है, ये बात है, और हमने ही पहली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई, हमने इसके ट्यूआर्स की बात की, हमने ट्यूआर्स कमेटी बनवाई। मगर ये हुकूमत की नालायकी, नाअहली, बेवकूफ़ी, ना समझी कि उन लोगों ने ट्यूआर्स का जो फोरम उनको दिया गया बना के उनको इस्तेमाल नहीं किया। सर, आपकी बात कटेगी, लेकिन फिर सवाल तो ये पैदा होगा कि अगर हालात यहाँ तक आ गए हैं कि आज मैं और आप ये देख रहे हैं कि मुल्की हालात किस करवट जाएंगे, ये हुकूमती गैर लचकदाराना रवैये की वजह से, वज़ीर-ए-आज़म के रवैये की वजह से, या इमरान खान साहब की आदत की वजह से है? दोनों बिल्कुल एग्जैक्टली यही है कि हुकूमत के रवैये की वजह से, वज़ीर-ए-आज़म के रवैये के, शायद वज़ीर-ए-आज़म का रवैया न भी होता, तब भी होता नहीं, वज़ीर-ए-आज़म का रवैया न भी होता, उनके दोस्तों का रवैया हो, या वज़ीर-ए-आज़म को अंदर से सब पता था कि भाई अगर मैंने जो कहा है मैं पेश होने के लिए सबसे पहले तैयार हूँ, उसमें अगर हुआ तो मेरी एफिलेशन तो नज़र आ जाएगी, मैं तो फंस जाऊँगा, इसलिए उसको अवॉइड करो। जो उन लोगों ने, मैंने जैसे कहा कि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी शायद उनको मिल गई थी, हमारी नादानी में, या हमारी दानिस्ता नादानी थी, या दानिस्ता नादानी थी, हमने उनको प्रोवाइड किया इतना बड़ा। और वो अगर ट्यूआर्स बन जाते, उसमें टाइम लगता, वो बन के यहाँ से पार्लियामेंट से चले जाते सुप्रीम कोर्ट उसको देखती, फिर उसमें कहती ये ठीक करके भेजो, फिर वो चला जाता, फिर टाइम लगता, फिर केस होता, अभी भी लग गया है ना केस, तो टाइम लग जाता। आप कह रहे हैं हुकूमत को कुछ मोहलत मिल जाती, मोहलत मिल जाती। लेकिन मैं सवाल दोहराता इस तरह नहीं, मैं जो आपने दो बातें की है ना, एक तो हुकूमत का रवैया जिसने उनकी नादानी की वजह से ये इनको इस स्टेज पे लाए खड़ा कर दिया है, उन जो लचकदार रवैया नहीं था उनका। सियासत में लचक दिखाई जाती है, इतना स्ट्रांग होकर बैठना नहीं पड़ता, नहीं हम नहीं मानेंगे, लड़ाई पे नहीं आना पड़ता, दो कदम पीछे हटना पड़ता है। आपने देखा मेमो स्कैंडल पे हमने किस तरीके से मूव किया, क्या तक नहीं किया गया, क्या प्लानिंग नहीं थी वो, मगर हमने अपना एम्बेसडर कुर्बान कर दिया कि जाओ भाई। इस दफ़ा हुसैन हक्कानी कौन होगा? देखते हैं हुसैन हक्कानी वाला मसला होता है या कोई और होता है। आप समझते हैं हुकूमत ज़्यादा जिम्मेदार इसलिए शाह साहब कि हुकूमत को हालात अकाउंट फॉर करने पड़ते हैं, बैरूनी चैलेंजेस क्या हैं, अमन व अमान की क्या सूरत हाल है, ऐसे में सियासी कशीदगी बढ़ेगी तो कहाँ तक बात है ना, हुकूमत को फोर्सी करना होता है। अपोजिशन तो तैयार बैठी होती है लड़ने के लिए, हुकूमत को डिफ्यूज़ करना पड़ता है। हुकूमत लचक नहीं दिखाएगी, हुकूमत सख्त रवैया रखेगी, तो अपोजिशन तो पहले सख्त रवैया रखती है। जो आप इमरान खान की बात कर रहे हैं, इमरान तो तैयार बैठा है ना लड़ाई के लिए, तो इसलिए उसको तो मौका चाहिए, तो मौका लोगों ने उनको फराहम किया। हमने, क्योंकि हम लोग ज़रा सियासत को समझते हैं, हालात को बिगड़ते भी देखे, हालात को कवटें बदलते हुए भी देखा हमने,
90s में भी देखा, 93 में भी देखा, मगर 97 में जो हमारे साथ हुआ उन लोगों ने भी देखा, उसके बाद जो हुआ, क्योंकि हम इन चीज़ों से गुजरते हुए आए हैं। फिर 10-10 साल कोई और आके बैठ जाता है, फिर हम कहते हैं कि इस मुल्क में आमिर आ गया, फिर उसके ख़िलाफ़ लड़ाई लड़नी पड़ती है, फिर बहुत कुछ करना पड़ता है। तो हमने ये चीज़ें देखी हैं, इसलिए पीपल्स पार्टी ने एक रास्ता लिया पार्लियामेंट का। हमने ये बिल बनाया, हम पार्लियामेंट में ले गए। लेकिन जहाँ पे आप देख लें ना कि हमने बिल बना के पार्लियामेंट में ले आए और हुकूमत ने भाग के एक नया बिल बनाया, फिर नेशनल असेंबली में लेके आए। उस पर आने से आप इत्तेफाक करेंगे कि ऑपोजिशन तमाम तर मिलकर, जिसका आपकी जमात हिस्सा थी, आप लोग हुकूमत को नरमी वाला रवैया अपनाने, लचक दिखाने पर राजी नहीं कर पाए, ये नाकामी है। जी बिल्कुल, मैं मानता हूँ यही चीज़ें फिर तबाही की तरफ ले जाती हैं। सियासत में डायलॉग का रास्ता क्या होता है? जब डायलॉग फेल हो जाता है तो फिर उससे ज़्यादा ख़तरनाक रिएक्शन होता है। फिर खान साहब गलत तो ना हुए? तो 7 महीने वो कहते हैं मैंने इंतज़ार कर लिया। तो ये है, खान साहब गलत हुए हैं। जहाँ तक एहतजाज के बहुत से किस्म होते हैं। एहतजाज हम लोगों ने किए हैं, चीफ जस्टिस के बहाली के लिए भी एहतजाज किया था, परवेज़ मुशर्रफ को हटाने के लिए भी एहतजाज किया था, मगर कामयाब गए थे ना हम। अल्टीमेटली हमने प्लान करके एनआरओ किया, कुछ किया, कोई प्लान किया, इन हो गए, सबको मौका दिया, सारे पाकिस्तान में आ गए, सब ने आके सियासत की और फिर परवेज़ मुशर्रफ को दूध से मक्खी की तरह निकाल के बाहर रख दिया। सिस्टम बच गया, चल पड़ा। तो ये ज़रूरी नहीं है कि, हाँ ये बात है कि टाइम लगता है, जो हमारा तरीक़ेकार है उसमें टाइम लगता है, और खान साहब से इंतज़ार नहीं होता। खान साहब ने इंतज़ार नहीं किया। अब जब जल्दबाजी में जाएंगे और उंगली की बात होगी, उंगली वाले मुफ्त में उंगली तो नहीं उठाएंगे। खान साहब एहतजाज पर अगर इतने बज़द हैं और वज़ीर आज़म अपने मौक़िफ़ पर बज़द हैं कि जी हमने जो सफाई देनी थी दे दी और हमारा तो नाम नहीं है, ये वज़ीर आज़म का एतमाद कहाँ से आ रहा है? ये एतमाद है या खौफज़दा इतने हैं कि वो एहतसाब की तरफ जाना ही नहीं चाहते? शाह साहब, मैं समझता हूँ कि गलत फहमी का शिकार है। ठीक है, गलत फहमी में आदमी सोचता है कि मेरा कुछ नहीं हो सकता, यानी ज़रूरत से ज़्यादा एतमाद है, ये गलत फहमी। हाँ, गलत फहमी है कि हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ये है, अगर बिगाड़ेगा तो फिर ये नुकसान होंगे। इसलिए बिगाड़ने वाला भी 10 मरतबा सोचेगा कि हम किसका बिगाड़ रहे हैं, नवाज शरीफ का बिगाड़ रहे हैं या पाकिस्तान का बिगाड़ रहे हैं। ये उसकी सोच है। इस गलत फहमी या खुश फहमी की वजह ये तो नहीं है कि उन्हें अंदाज़ा था कि आपकी जमात एहतजाज नहीं करेगी तो वो 2014 की तरह इस धरने को भी बर्दाश्त कर जाएंगे? बड़ा फ़र्क पड़ता है कि 2014 में हम फ्रंट फुट पे खेल रहे थे, पीपल्स पार्टी, ये पीछे थे, पीपल्स पार्टी खेल रही थी पार्लियामेंट के अंदर, और हमने वो हालात और थे क्योंकि उस वक्त पार्लियामेंट को चैलेंज किया गया था। देखिए सोचने की बात है, मेरी बात गौर से आपको बता रहा हूँ और आपके जो लिसनर्स हैं उनको भी मैं बता रहा हूँ। उस वक्त हालात और थे, उस वक्त पार्लियामेंट को चैलेंज किया गया था। इस वक्त पार्लियामेंट को चैलेंज नहीं किया गया है, इस वक्त करप्शन को चैलेंज किया गया है। ये तो खान साहब को अप्रिशिएट करें आप फिर इस पर। तो दोनों तरफ हो रहा है ना, मैं अप्रिशिएट करूँ ना करूँ, मगर उसका तरीक़ेकार अलग है जो हम पार्टिसिपेट नहीं कर रहे। हम ये नहीं कहते कि फिर करप्शन के लिए अगर कोई नहीं माने तो फिर रोडों बंद करो, सील करो और कुछ लोगों को अब आप ने जैसे ही बात हुई कि चंद दिन पहले कोटा में वाक़या हुआ है, इसका मतलब है दहशतगर्द बड़े ख़त्म नहीं हुए हैं ना, मौजूद हैं, कंट्रोल करने की कोशिश की मगर मौजूद हैं, बड़ी ताकत के साथ मौजूद हैं। ये बड़ा वाक़या होता है क्योंकि मुझे तो एक खौफ आ गया है। एक चंद दिन पहले, 4-5 दिन पहले एक सियासी लीडर ने कहा कि तहरीक खून मांगती है, आपने सुना होगा। अब अगर इस किस्म का खून मांगे और बेगुनाह लोग मारे जाएं, हुकूमत तो चली जाए, आम आदमी तो गरीब आदमी तो मारा जाए। इसमें गरीब आदमी मारे जाते हैं ना, लीडर तो नहीं मारा जाता। ये पीपल्स पार्टी थोड़ी है कि आपको ये खदशा महसूस हो रहा है? अभी हो रहा है ना, उसके स्टेटमेंट के बाद भी हो रहा है,
اور اس جو 4 دن پہلے اس کا اسٹیٹمنٹ ہوا ہے, شاید میں اس نے اسٹیٹمنٹ سنڈے کو دیا ہے, منڈے کو یہ شب کو واقعہ ہو گیا ہے. تو آپ بتائیں کہ خوفزدہ کون نہ ہوگا جب لیڈر یہ کہنا شروع کر دیں کہ تحریک خون مانگتی ہے. تو پاکستان کے لوگوں نے پاکستان بناتے وقت بھی خون دیا, اور ہماری حکومتوں قائم کرنے کے لیے, وزارت عظمیٰ لینے کے لیے, حاکم بننے کے لیے بھی خون دیں. اب مزید خون نہیں بہنا چاہیے. آپ کی اجازت سے میں ایک بریک لے لوں. شاہ صاحب ہم سے بات کر رہے ہیں ناظرین, پیناما معاملہ ہے, ملکی حالات ہیں, اور ایک خوف کا حوالہ دے رہے ہیں خورشید شاہ صاحب. اس خوف کے حوالے سے شاہ صاحب سے مزید سوال کرتے ہیں ناظرین اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر جناب سید خورشید شاہ صاحب سے. شاہ صاحب, آپ نے پہلے سے میں اعتراف کیا کہ بہرحال اپوزیشن وزیر اعظم کو ٹی او آرز ماننے کے لیے راضی نہ کر پائی. تو اب عمران خان صاحب اپنے احتجاج کے ذریعے اسلام آباد بند کر کے کیا انہی وزیر اعظم کو احتساب کے لیے یا استعفے کے لیے مجبور کر سکتے ہیں؟ سوال آپ کا بڑا اہم ہے. یہ مجبور کر بھی سکتے ہیں, نہیں بھی کر سکتے ہیں. اگر وہ مجبور نہیں ہوتا تو اس کے بعد کیا رزلٹ ہوگا؟ دوسرا سوال یہ بھی ہے نا, اگر وہ مجبور نہیں ہوتا, یہ ریفیوز کہ میں نہیں دوں گا استعفیٰ, آفٹر دیٹ ایک نتیجہ یہ ہو سکتا ہے کہ دھرنا ختم ہو جائے. دھرنا ختم بھی ہو جائے تو اس پہ عمران نے کہہ دیا کہ یہ آخری دھرنا ہوگا میرا, اس کے بعد نہ جلسہ ہوگا, نہ جلوس ہوگا, نہ دھرنا ہوگا. تو صورتحال کسی طرف بھی جا سکتی ہے. آپ جا سکتی ہے. آپ کے حوالے سے شاہ محمود قریشی صاحب, ان کا ماننا یہ ہے کہ بلاول صاحب, قائرہ صاحب, اعتزاز احسن صاحب, یہ ایک سوچ ہے پیپلز پارٹی میں, جن کا ماننا یہ ہے کہ ذرا سخت گیر موقف لیں پیناما پر اور جواب دہی ہو وزیر اعظم کی. لیکن پھر آپ اور زرداری صاحب کی سوچ یہ ہے کہ مفاہمت ہو اور اس کے نام پر یہ وقت گزر جائے. دیکھیں, زرداری صاحب ہوں یا چیئرمین بلاول ہوں, دونوں ایک ہی چیز ہے. یہ آپ لوگوں کی غلط فہمی ہے. میں ہوں یا اعتزاز ہو یا قائرہ ہو, ہم ایک ہی چیز ہے. یہ آپ کی غلط فہمی ہے. یہ سوچنے والوں کی غلط فہمی ہے. ان کے ذہنوں میں انتشار پیدا کرنے کی بات تو ہو سکتی ہے, مگر ہم میں انتشار, ہم پولیٹیکل ورکر ہے, ہم میں انتشار نہیں آتا. چیئرمین نے بڑا کلیئرلی 4 پوائنٹ اپوزیشن کو دیے ہیں, اور 27 دسمبر کا سلوگن دیا کہ 27 دسمبر کو اناؤنس کروں گا میں تحریک. اور جب پیپلز پارٹی تحریک شروع کرتی ہے تو اپنا مقصد حاصل کر کے واپس جاتی ہے. پی ٹی آئی کو جو سوچ ان کے ذہن میں, شاہ صاحب ہمارے پروگرام میں کئی دفعہ میں یہی کہہ رہا ہوں نا, شاہ محمود قریشی ایک بات ہم میں رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہے ہیں, وہ مجھے بھی جانتے ہیں, اور میں ان کی ریکارڈنگ دکھا سکتا ہوں آپ کو کہ کتنی مرتبہ میری وہ تعریف کر چکے ہیں, میرے ایکٹ کی تعریف کر چکے ہیں. پی ٹی آئی کو سیو کرنے میں جتنا میں نے رول ادا کیا, جو آج وہ ہیں, جو شاید 2014 کے بعد پارلیمنٹ کے اندر میں نہیں لے آتا, تو آج وہ کسی صورت میں کسی شیپ میں نہیں ہوتے. میں بڑے دعوے سے کہتا ہوں, کیونکہ یہ واپس آئے پارلیمنٹ میں, ادھر ان لوگوں نے اپنا رول ادا کیا, پھر واپس گئے. تو اس میں میرا رول ہے اور میری پارٹی کا رول ہے. ہم نے ان کو اسپیس دیا ہے, میں نے اسپیس دیا ان کو وہاں پہ اپوزیشن میں پورا. اگر وہ نہیں مانتے تو نہ مانیں, میں اپنے ایکسپیرینس سے کہہ رہا ہوں. آپ کہہ رہے تھے کہ مشکل وقت میں ہم حکومت کو, آپ جب پرویز مشرف تھا کہ آپ کو کہیں عمران خان نظر آیا تھا اس وقت؟ سر سب جانتے ہیں کہ نہیں, ڈکٹیٹر تھا نا. سیاسی نا تجربہ کاری ہے عمران خان صاحب ہوں یا پی ٹی آئی. میں کسی کو کیوں کہوں کہ سیاسی نا تجربہ, یو ٹرن لے لیتے ہیں, موقف بدل جاتے ہیں. میں کچھ کہنے کے لیے ان کو ایک وقت میں آپ اچھے ہیں, ایک وقت کل یہ کہیں گے کہ خورشید شاہ صاحب عمران خان کو غلط ثابت کر کے حکومت کی مدد کر رہے ہیں. میں حکومت کے ایٹیٹیوڈ کا سب سے بڑا مخالف ہوں. اور آپ نے کہا میں ان کو مشکل وقت میں کندھا نہیں دوں گا. نہیں دوں گا. تو آپ سے رابطے تو کر رہے ہیں, وہ کیا چاہ رہے ہیں آپ سے؟ رابطے تو وہ سب سے کر رہے ہیں, سراج الحق سے بھی کر رہے ہیں, میرے ساتھ بھی کر رہے ہیں. مگر ہم نے تو بڑا کھل کے ان کو کہہ دیا ہے کہ بھئی ہماری یہ بات ہے, مانتے ہو جاؤ پریس کانفرنس کرو, اعلان کرے نواز شریف. 4 مطالبہ
کہ جی ہم ماننے کے لیے یہ مانیں گے، ہم اس پہ بات کرنے کے لیے تیار. جب بلال صاحب اگر ایسا نہ ہو کہ یس کر کے پھر بیٹھ جائے، پھر ٹیو آر کی طرح پھر کہہ دے. میرا یہی سوال ہے، آپ نے بھی 2 مہینے کا ان کو وقت دے دیا. خان صاحب کہتے ہیں اتنے عرصے میں تو کایا پلٹ جائے گی، 2 مہینے کا وقت کیوں؟ کایا پلٹنے کا تو 2 مہینے کیا ہے، ایک ہفتہ پلٹے گی تو ایک 2 ہفتے مہینے آپ نے حکومت کو دے دیے 27 دسمبر کو. بات کوئی نہیں ہے، کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کے احتجاج کی وجہ سے حکومت آپ کے سینٹ والے پیناما بل کو مان لے، سو آپ بینیفیشری ہو سکتے ہیں اس ہمارا تو مقصد ہے کہ کس طریقے سے بھی ملک کے لیے پرماننٹ ایک لا بن جائے. یہ کیوں آج پہ ہم صرف کیوں کھیلیں؟ ہم آنے والے وقت میں 100 سال 200 سال 300 سال 400 سال پہ کیوں نہ کھیلیں کہ ملک میں ایسے قانون ہوں جو سب میں ہاتھ ڈالا جائے، جس میں کوئی بلا تفریق ہاتھ ڈالا جائے، کوئی بڑا چھوٹا نہ ہو، وزیر اعظم نہ ہو، وزیر نہ ہو، لیڈر نہ ہو. ہم کیوں نہ ایسا کام کریں؟ احتجاج کے بعد میں آپ کی جیسے ایک اور بریک شاہ صاحب لے لوں. ناظرین، ایک بڑا اہم ایشو اس پر ہم نے شاہ صاحب سے بات کرنی ہے کہ حالات اچھے دکھائی نہیں دے رہے، سول ملٹری تعلقات مثالی نہیں ہیں، تو وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف صاحب سے کہاں پر غلطی ہوئی کہ سول ملٹری تعلقات اس نہج پر پہنچے ہیں؟ آفٹر اے شارٹ بریک. ویلکم بیک. ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ صاحب سے. شاہ صاحب، آپ نے کہا جب حالات آپ کو اچھے نہیں دکھائی دے رہے آنے والے دنوں میں، سول ملٹری تعلقات آپ نے کہا مثالی نہیں ہیں، آپ ہمیں مدد کر سکتے ہیں سمجھنے میں کہ نواز شریف صاحب سے کس مقام پر غلطی ہوئی کہ آج حالات یہ ہو گئے؟ اس معاملے میں کچھ کہہ نہیں سکتا کیونکہ میں بہت ذمہ دار شخص ہوں. کیونکہ میری ایک چیز بھی نکلی ہوئی وہ بہت بڑا وقت پھیلا سکتی ہے کہ دیکھیں اپوزیشن لیڈر بھی یہ اپوزیشن کا کام بھی ہے رہنمائی، حکومت کو ٹریکشن دینا کہ جی یہ آپ سے غلطی ہوئی. وہ چیز الگ ہے. وہ اگر مجھ سے ملیں گے تو میں بتاؤں گا کہ آپ کی غلطی کہاں ہوئی ہے. یہ جو ایک اہم اجلاس کی خبر آئی، پرویز رشید صاحب وفاقی وزیر اطلاعات کہتے ہیں آپ کی جماعت کے وزیر اعلیٰ بھی تھے، عمران خان کی جماعت، کہنا کیا چاہ رہے تھے پرویز رشید صاحب؟ دیکھیں وہ تو بیچارہ اپنے آپ کو سیو کر رہا تھا کہ اس کو یہی کہنا چاہیے جو کہا ہے، کرنا تو یہی چاہیے نا. 10 دن کے بعد کیا کہیں؟ 10 دن تک کچھ نہیں آیا. دیکھیں بڑا سمپل سا سوال ہے آپ سے میرا. آپ جیسی خبر آئی، ایک شیر خان ہے، اس نے کہہ دیا کہ ہم نے ای سی ایل پہ ڈال دیا اور انکوائری کریں گے، کسی کو نہیں چھوڑیں گے، اور نام ای سی ایل پہ ڈال دیا. 18 گھنٹے میں ای سی ایل سے نام نکال دیا. کیوں؟ صرف اس شخص نے یہ کہہ دیا کہ آپ میرا نام نکالیں، ادروائز میں ایک نیا ایڈیٹوریل چھاپ دوں گا. تو کس نے رابطہ کیا؟ کون تھے وہ 18 گھنٹے میں؟ تو اب کیا حکومت اپنی بچا پائے گی جس نام دینے والے کو؟ دیکھیں یہی چیزوں میں تو یہ پھنس گئے ہیں. فیصلہ کرنے کی سخت نہیں ان لوگوں میں، حکومت میں فیصلہ نہیں کر سکتے. وہ یہی فیصلہ نہیں کر سکتے کہ جو ان کا منسٹر ہے جب بھی برا وقت آتا ہے تو غائب ہو جاتا ہے. پھر کیا کرے؟ کہتے بھی ہیں کہ ان کی وجہ سے بڑے ہمیں پرابلمس آ رہے ہیں، کیونکہ اس کے بعد بھی فیصلہ نہیں کر سکتے ہیں. ان میں فیصلے کرنے کی قوت نہیں ہے حکومت میں. لیکن ابھی تو بہت اہم فیصلہ کرنا ہے نومبر میں وزیر اعظم کو. تو یہی تو ہے کہ فیصلہ کر نہیں سکیں گے. آپ کو لگتا ہے اب تک کر لینا چاہیے تھا فیصلہ؟ فیصلہ تو کرنا نومبر، یار وہ تو جو آپ پوچھ رہے ہیں وہ تو اکتوبر میں اناؤنسمنٹ ہو جاتی ہے، 15 اکتوبر تک اناؤنسمنٹ ہو جاتی ہے جو آپ پوچھنا چاہتے ہیں. سو وزیر اعظم نے تاخیر کر دی ہے. ریزنس ہوگا نا، کوئی ریزن ہوگا. میں اسی کی ضمنی سوال ہم چونکہ دیکھیں میں آپ کو ہسٹری میں لے کے جاتا ہوں کہ جب بٹ صاحب کو چیف آف دا آرمی اسٹاف بنایا گیا، ان کو پھول لگائے گئے، نوٹیفیکیشن کے لیے انٹیریئر منسٹر کو، سیکرٹری کو کہا گیا کہ اس کا نوٹیفیکیشن نکال دو، اور اس نے نوٹیفیکیشن نہیں نکالا، میسیج کنوے کر دیا کہ یہ ہو گیا ہے، اور مومنٹ ہو گئی. وہ ڈکلیئر چیف آف دا آرمی اسٹاف ہوا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ اس کو مغفرت کرے. وہ کون تھا؟ نثار علی خان صاحب کے بھائی تھے. اس کو ریوارڈ ملا، جنرل افتخار صاحب، اس کو ریوارڈ ملا. ایک دن بھی جیل میں نہیں رہے، سارا وقت وہ گھر پہ رہے. تو یہ بھی ہو سکتا ہے نا.
عمران خان صاحب کہتے ہیں جو پالیسی بھارت کو عمران خان کا سب سے پسندیدہ مسلم لیگ نون میں کون ہے؟ آپ تو کہتے ہیں وزیر اعظم ہیں، ان کے سب سے بڑے سپورٹر عمران خان صاحب ہیں. نہیں، وہ تو میں کسی اور کانٹیسٹ میں کہہ رہا ہوں. نثار صاحب کا کہہ رہا ہوں حوالہ دے. آپ کو وہ کہتا ہے خود ہر جگہ پہ. میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں، وہ تو کہتے ہیں وزیر اعظم پاکستان اس وقت سیکیورٹی رسک بن چکے ہیں. اعتزاز صاحب کہتے ہیں کلبھوشن کا نام نہیں لیتے وزیر اعظم، پارلیمان میں کھڑے ہو کے وہ ایوارڈ اناؤنس کرتے ہیں. یہ نیریٹو کیا ہے؟ دیکھیں، وزیر اعظم کی سب سے جو کمزور ترین بات ہے، میں نے جو محسوس کیا ہے، وہ اپنا ذہن بڑا کم استعمال کرتے ہیں. جو لکھ کے دیا جاتا ہے اس کو وہ فالو کرتے ہیں. جو کلبھوشن کا اس نے نام نہیں لیا تو میں تو کہوں گا وہ وزیر اعظم کا قصور نہیں ہے، نہ لکھنے والوں کا قصور ہے. لکھ کے دیتے پڑھ جاتا بیچارہ شریف آدمی. تو مشورہ دینے والے بھی، لکھنے والے اور مشورہ دینے والے بھی لکھ دیتے، مشورہ دینے والے مشورہ دے دیتے، مشورہ بھی دیتے لکھنے والے کو. آڑے کیا آ رہی ہے چیز خورشید حسن؟ ابھی اس میں تو اپنی پالیسیاں ہوں گی، ان کے اندر کی پالیسیاں ہوں گی. کیا وجہ ہے، کیا ریزنس ہیں کہ ان کا نام انہوں نے نہیں لیا. اب ٹھنڈا ٹھنڈا نام لے رہے ہیں ان کا کبھی کبھی، کیونکہ دباؤ بڑھ گیا ہے. ہم دباؤ کی وجہ سے. میں اس کا ضمنی سوال، یہ جو کوئٹہ ہم نے واقعے کی بات کی، صوبے خامی پر ہیں، سیکیورٹی اداروں کا مسئلہ ہے، یا وفاق نیشنل ایکشن پلان پر نہیں آگے بڑھ پایا؟ جب آل پارٹیز کانفرنس ہوئی اور وہ ہمارے مطالبے پہ ہوئی، اس میں پارلیمنٹری کمیشن کا ہم نے ذکر کیا، جس کا پرائم منسٹر نے وعدہ کیا کہ میں کروں گا، جو ابھی تک نہیں کر رہے، ابھی تک نہیں کیا. اور جو نیشنل سیکورٹی پلان ہے اس پہ ابھی تک عمل ہوتا تو یہ واقعات نہیں ہوتے. یہ واقعات اس لیے ہے کہ حکومت اس ہر بات پہ اپنا انا کا مسئلہ بنا لیتی ہے کہ جی ہم نے تو یہ سب کچھ کر دیا، جبکہ پرائم منسٹر نے بھی کافی مرتبہ بولا، چیف آف دا آرمی اسٹاف نے بھی کافی مرتبہ بولا کہ اس پہ عمل نہیں ہو رہا. یہ جو واقعہ ہوا ہے کوئٹہ کا، اس میں اگر نیشنل ایکشن پلان ہوتا تو صوبوں کو بھی ڈائریکشنز ہوتی نیچرلی کہ اس طریقے سے ہمیں چلنا ہے. صوبوں کو اعتماد میں مکمل لیا نہیں جاتا. ایپیکس کمیٹیاں ٹھیک نہیں ہیں؟ ایپیکس کمیٹیاں میرے خیال میں سوائے سندھ کے کہیں اور ایکٹیو نہیں ہیں. آپ کو بھی پتا ہوگا کہیں سندھ میں ایپیکس کمیٹی سوائے سندھ میں آپ نے سنا ہوگا ٹی وی پہ، نہ بلوچستان کو سنا ہوگا، نہ خیبر پختونخوا کو سنا ہوگا. پنجاب میں تو میٹنگز کا ہم سنتے ہیں، شہباز شریف صاحب لے کے بیٹھتے ہیں. ایپیکس کمیٹی میں جس قسم کی ان کی ہوتی ہے وہ الگ ہوتی ہے. جو سندھ والی ہے ریئل وے میں، جس میں کور کمانڈر بھی ہوتا ہے، رینجرز کے جنرل، وہاں تو رینجرز کو الگ ہی نہیں ہے نا، تو الگ ہے نا. تو نیشنل ایکشن پلان ان لوگوں نے پراپر لیا ہی نہیں. اور پھر ہم اپنے زمانے میں پارلیمنٹری نیشنل ایکشن جو پلان تھا، کمیشن تھا، ہم نے بنایا تھا، تو اس میں بہت چیزیں ہم نے دی تھی، جس کو اس وقت کے چیئرمین سینٹ، اس وقت کے اپوزیشن لیڈر تھے سینٹ میں، رضا چیئر کرتے تھے، اور حکومت اس میں موجود تھی، اپوزیشن موجود ہوتی تھی، بڑا پراپر کام کر رہی تھی. اور یہی ریزنس ہیں کہ ہم نے اپنے کافی گولز اچیو کیے. اتنی سخت جو وہ دہشت گردی کا چیلنجز تھے ہمیں، جس میں آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نئے نئے آئے تھے 2008 میں، تو ہمیں کہا گیا کہ اسلام آباد کے پہاڑیوں کے پیچھے دہشت گرد آنے والے، حملہ ہونے والا ہے اسلام آباد میں. اور یہ بھی کہا گیا کہ بھائی آپ کے پاس کچھ نہیں ہے، کھانے پینے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے. لیکن آپ کو معلوم ہے نا، تانا آپ کی حکومت کو دیا جاتا ہے، موجودہ حکومت کا، کیا آپ بنا لیتے نیشنل ایکشن پلان، کر لیتے اس پر عمل درآمد؟ ہم نے تو کیا نا، ہم تو کمیشن بنا لیا پارلیمنٹ کا، ان کے انڈر میں چلے گئے. ہم نے تو 2 مرتبہ پارلیمنٹ میں ان کیمرہ سیشن کر دیا ہے، افواج پاکستان کو بلا کے ان کے سامنے کھڑا کر دیا، 12 گھنٹے بریفنگ ہوئی. کر کے دکھائے نا، یہ کیوں نہیں کیا ہے؟ بہت اہم سوال ہے. اجن ایک بریک لے لیں، کوئی واپس آتے ہیں، کچھ سندھ کے معاملات پر شاہ صاحب کی رائے لیتے ہیں. آپ کا شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ صاحب سے. شاہ صاحب، آپ نے فرمایا کہ MQM لندن پر تو پابندی ہونی چاہیے. ایک سیاسی جماعت ہے، سیاسی سپیس اس کو نہیں ملنا چاہیے؟ دیکھیں، MQM لندن نے کلیئرلی
पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात की है, तो फिर अगर जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करते हैं तो फिर आपने हिंदुस्तान के साथ फिर क्या का झगड़ा है? एक शख्स की सज़ा पूरी जमात को दे दें तो एक शख्स ही लीडर है ना उनका, वो कह दे कि हमारा लीडर, MQM लंदन कह दे कि हमारा लीडर नहीं है, जैसे MQM पाकिस्तान ने कहा कि हम उनको बानी ज़रूर समझते हैं, बानी थे, मगर ये नहीं समझते हमारा अब लीडर है वो, हमारा उसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, कतई ताल्लुक़ कर दिया। सूबाई असम्बली सिंध, उसमें उनके अपोजिशन लीडर फरमाते हैं कि कराची में जो मौजूदा टारगेट किलिंग है, पीपल्स पार्टी की कुछ बाअसर शख्सियात इसको हवा दे रही हैं। 3 लाख नौकरियां सिंध में बांटी गई हैं। अभी 3 लाख तो अभी हम तो समझ में नहीं आता कि 3 लाख कहाँ से आ गए। सिर्फ पुलिस डिपार्टमेंट में 6-7 हज़ार नौकरियाँ दी गई हैं। मैं कहता हूँ तारीख में फर्स्ट टाइम हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान में, कहता तो बड़ा गुर्दा है इस मरतबा, क्योंकि हम पीपल्स पार्टी बड़ी मशहूर है इस मामले में कि हम जॉब क्रिएट करते हैं, लोगों को देते हैं, निकालते नहीं। ये हमारी हिस्ट्री है भुट्टो शहीद से लेके। फर्स्ट टाइम ये हुआ है कि पुलिस में दिए गए और 99.9% मेरिट में दी गई है। गवर्नर सिंध को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। अब देखें, इल्ज़ाम एक दूसरे पे लगा रहे हैं, वो भी इस्टेब्लिशमेंट का बंदा है, वो भी इस्टेब्लिशमेंट का बंदा है, चलो रहने दे, इस्टेब्लिशमेंट फैसला कर ले। आप तहकीकात का मुतालबा करना चाहेंगे? बहुत संजीदा इल्ज़ाम है, दोहरी शहरियत है, करप्शन है, लंदन से राब्ता होने का इल्ज़ाम है। देखिए, तभी तो कह रहा हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट के दोनों बंदे हैं, वही कर ले, चलो कोई तो काम हो। आप सोच रहे हैं कि ये इस्टेब्लिशमेंट का आदमी, चूँकि आपके दौरे हुकूमत में भी रहा, सो हर दौर में 13 साल शर्त है, बड़े ठंडे मिजाज के आदमी है, ठंडे आदमी, लगता नहीं है कभी उनका ताल्लुक कोई MQM से रहा है। इतना MQM का बंदा इतना ठंडे मिजाज का नहीं होता, वो ठंडे मिजाज का बंदा है। इस्लामाबाद में जो होने जा रहा है उस पर आपकी राय लेता हूँ, फिर आपसे इजाज़त भी चाहेंगे। कादरी साहब की जमात अब बाहर आ रही है इस लॉकडाउन में शिरकत करने, ये बड़ा इशारा है। ये आ गए, बात हो गई टेलीफोन पे, फिर आ गए, उसके बाद ही उंगली की बात हुई है। इस सूरत हाल से निमटने के लिए कोई एक मशवरा आपका है वज़ीर आज़म साहब के लिए? ऐसा कर लें तो मैं इस वक्त कोई ऐसा मशवरा देने के लिए तैयार नहीं हूँ, वो खुद फैसले करें। यानी आप कंधा भी नहीं देंगे, आप मशवरा भी नहीं देंगे? नहीं, वो खुद फैसले करें। खुर्शीद साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह साहब की। उनकी इस बात को आप काफ़ी जानिए कि इस वक्त हुकूमत को ना वो कंधा देने के मूड में हैं और ना ही इस वक्त वो कोई मशवरा देंगे वज़ीर आज़म साहब को। आज के प्रोग्राम से इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया।